अस्सलामु अलैकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इब्न अबी वक्कास का बेटा बिगड़ गया, हजरत सैयदना अमीर माविया का बेटा बिगड़ गया। अंदाजा फरमाए कैसे मुकद्दस लोगों की औलादें बिगड़ी। हम लोग सुकून से, उस दौर में तो लोग इतने गुनाह के मामले के अंदर तरक्की याफ्ता तो नहीं थे। उस दौर तो ये तो सोबतें थी, गंदगी। आज क्या है, मैं उन लोगों को जो बिगड़े हुए उनको कम मुजरिम नहीं बता रहा हूं, लेकिन एक बात कहता हूं कि वो उस वक्त लोग जिना कर सकते थे, जिना देखने का मिजाज तो न था। आज कितनी गंदी फिल्में हैं और ये गंदी फिल्में कितने गुनाहों की तरफ ले जा रही है। एक गुनाह तो ये है कि नौजवान अपने हाथों से अपनी जवानी को जाय करते, बाद में शादी के काबिल नहीं रह जाते, पागल भी हो जाते हैं, फांसी भी लेते हैं, इसलिए कि जब जवानी को हाथों से जाय करें, अपने हाथों से मुश्तजनी करें, उसके बारे में अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो हाथों से जवानी को जाय करेंगे क़यामत के दिन उनके हाथ हामला होंगे, हमल से, और उनके बारे में कहा जाएगा ये वो जालिम लोग हैं जिन्होंने अपने हाथों से अपनी जवानियों को जाय किया। बहुत हयाती है, लेकिन करें क्या। जिस वक्त किसी के घर में आग लगी हो और सरमाया जल रहा हो तो इंसान आवाज की खूबसूरती देखेगा या चीख कर लोगों को बचाने की कोशिश करे। उस वक्त उसने चीख नहीं है। एक घर जले तो इंसान चीखता है, यहां तो पूरा माशरा जल रहा है, कौम का हर जवान जल रहा है। वो जवान जिसको डॉक्टर इकबाल ने कभी औकाब कहा था, वो जवान जिसे कौम का सरमाया कहा, वो जवान, हाँ, वो मेरी कौम का जवान था, वो मेरी कौम का जवान था, मुसलमानों का जवान जिसने अंदलूस के साहिल पे कश्तियां जलाई थी। वो हौसला था तुम्हारे अंदर, पाप और जराइम में डूब करके बुज़दिल बनने वाले जवानों। अल्लाह करे मेरी आवाज सिर्फ रायचूर तक महदूद न रहते हुए शर्क गर्ब के हर जवान के कान तक पहुंचे। ओ बुज़दिलो, साए से डरने वालों, मौत के नाम से घबराने वालों, पापी हुए, मुजरिम हुए, जराइम पेशा हुए, इसलिए तुम बुज़दिल हो गए। तुम ही थे, तुमने अंदलूस के साहिल पे कश्तियां जलाई थी, और जब जलती हुई कश्तियों के बारे में अमीर काफिला से पूछा गया था कि हमने कश्तियां क्यों जला दी, तो यकीन के उस अजीम अल्लाह अकबर दाई ने अपने बुजुर्गों पे यकीन करते हुए और अपने अल्लाह खुदा वहदहू ला शरीक पे यकीन करते हुए उसने कहा था या तो यहां पर हमारी कब्रें बनेगी या तो हम अंदलूस पर इस्लाम का परचम लहरा देंगे। कश्तियां इसलिए जलाई है कि शऊर से ये बात निकल जाए कि हमें खाली घर लौटना है, हम लौट कर नहीं जाएंगे, या तो इस्लाम को फैला देंगे या तो इसी जमीन पे मर के दफन हो जाएंगे। ये यकीन था उनकी जिंदगियों के अंदर। तुम ही थे मेरी कौम के जवानों जिन्होंने यूरोप के कलीसाओं को अजान से गूंज दिया था। तुम ही थे अफ्रीका के सहराओं के अंदर तुमने अजानें पड़ी थी। तुम ही थे बहरे जुल्मात में तुमने घोड़े दौड़ाए थे, और कहने वाले को तारीख बताते हुए कहने पे मजबूर होना पड़ा था। दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में और अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, दश्त तो दश्त है, दरिया बिना छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। अब तुम क्या यूरोप के कलीसाओं में अजान पढ़ोगे? जो अपने बच्चे के कान में अजान पढ़ने की हैसियत नहीं रखता, वो यूरोप के कलीसाओं में क्या अजान पढ़ेगा? जो अपने बाप का जनाजा पढ़ने की औकात नहीं रखता, वो बहरे जुल्मात में घोड़े क्या दौड़ाएगा? इसीलिए पैदा हुए थे कि मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ के इस्लाम को बदनाम करोगे, जिना के अड्डों पे जाओगे। बड़ी माजरत के साथ कोसने नहीं आया, बद्दुआ देने नहीं आया, बांगे देरा के तौर पे तुम्हें बेदार करने आया हूं। बांगे देरा कहते हैं जब मुसाफिर मंजिल से
بے خبر ہو کے سو جاتے ہیں تو کوئی آ کے گھنٹی بجا کے کہتا ہے سونے کے لیے نہیں آئے ہو, منزل کی طرف اٹھ کر کے چلو. اسی کو بانگے دیرا کہتے ہیں. تو بانگے دیرا کے طور پہ کوئی گھنٹی دے رہا ہے, سونے والو اٹھو. اور میرے امام نے یوں کہا تھا, سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے, سونے والو جاگتے رہیو چوروں کی رکھوالی ہے. سونا بن ہے, سونا پاس ہے, سونا زہر اٹھ پیارے, تیری گٹری تاکی ہے اور تو نے نیند نکالی ہے. نہیں مسلمانوں, ہم زنا کے لیے نہیں ہے. کوے غلاظت کھاتے, کوے گندگی کوے کھاتے. کووں کو گندگی میں منہ ڈالتے دیکھ کر عقاب کبھی گندگی نہیں کھاتا. عقاب کو پتا ہے کہ میری غذا گندگی نہیں ہے. اگر تم دوسروں کے دیکھا دیکھی زنا کر رہے ہو, تم محمد الرسول اللہ کے عقاب ہو, تم محمد الرسول اللہ کے شاہین ہو, تم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اللہ اکبر عظیم صحرائے پاک کے ایگل ہو. تمہیں اپنی عظمت کا اندازہ کرنا چاہیے. حیرت ہے, ایک تو جوانی اس طرح ضائع کر رہے ہیں, دوسرے گندی فلمیں دیکھ کے زنا کر رہے ہیں, اور زنا کا وبال خوب جانتے ہو. بزرگوں نے فرمایا کہ جو زنا کرتے ہیں اللہ ان کی نسلوں میں لنگڑی, لولی, اندھی اور عیبی اولاد پیدا کرتا ہے, تاکہ انہیں دیکھ دیکھ کر بار بار صدمہ ان کا تازہ ہو, لمحوں کے گناہوں نے صدیوں کی سزا پائے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ جس کے گھر میں عیبی اولاد دیکھو اس پہ شک کرنے لگو کہ یہ زانی. ایسا نہیں. 95% لوگوں کے یہاں زنا کی وجہ سے عیبی اولاد پیدا ہوتی ہے, اور 5% لوگوں کے یہاں اللہ ان کو کسی امتحان اور آزمائش کی وجہ سے ولی بنانے کے لیے, مرتبے بلند کرنے کے لیے 5% لوگ ہوتے ہیں, مگر وہ بہت کم ہوتے ہیں. زنا کرنے والوں کے لیے حدیث پاک میں آیا ہے, اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں پوری امت کو جتنا عذاب ہوگا, غور سے سن, پوری امت کو جتنا عذاب ہوگا اس کا نصف اس ظالم کو عذاب ہوگا جو شادی شدہ عورتوں سے زنا کرتا تھا. حالات یہ بن رہے ہیں کہ بھابی دیور سے نہیں بچ پا رہی. یہ گندی فلم حالات ہیں, ہم مجبور ہیں, آہو بکا کرنے کے لیے مجبور ہیں. سالی بہنوئی سے محفوظ نہیں ہے. چچی بھتیجے کے معاملات اخبار میں آئے دن سنائی دے رہے. اب تو یہ ہے سوتیلی مائیں محفوظ نہیں ہیں, ساس بہن جو وہ داماد سے محفوظ, سسر سے بہو محفوظ نہیں. وجہ گندگی, بے پردگی, زنا کی فلمیں, اور اسی کے ساتھ ساتھ جو مرد کے ساتھ بدی کر رہا ہے. یہ تو اتنا گندا فعل ہے. وجہ پہلے دوستی کی جاتی تھی ایک دوسرے کے سکھ دکھ میں شریک ہونے کی, پہلے دوستی کی جاتی تھی ایک دوسرے کی مصیبت میں کام آنے کی. اب دوستی کی جاتی ہے جنسی خواہش کی, کہ لڑکوں کے ساتھ بدی کریں, بدفعلی کریں. 2 مقام ایسے آتے ہیں جب اللہ کا عرش کانپتا ہے. 2 مقام. تو چھوٹا سا طالب علم اور کوئی مقام بھی آتا ہوگا, لیکن میرے علم میں 2 مقام. اللہ کرے اور مجھے اللہ توفیق دے, میں علم حاصل کروں تو اور بھی مقام تلاش ہو سکتے, لیکن فی الحال 2 مقام. حدیث میں 2 مقام کا ذکر ہے. اللہ کا عرش کانپنے لگتا ہے, خدا کے عرش پہ کپ کپی طاری ہو جاتی 2 مرتبہ. ایک بار وہ جب یتیم روتا ہے, جب کوئی یتیم کو رلاتا ہے اللہ کا عرش کانپ جاتا ہے. اور نمبر 2 جب کوئی مرد کسی مرد پر بدفعلی کے لیے اوپر آتا ہے تو اللہ کا عرش کانپتا ہے. حدیث پاک میں آیا ہے اس وقت آسمان زمین پہ گرنے والا ہوتا ہے, مگر اللہ کے فرشتے آسمان کو پکڑ کے, کناروں کو پکڑ کے قل ہو اللہ شریف کی تلاوت کرنے لگتے ہیں. اور قل ہو اللہ شریف اتنی بار وہ پڑھتے ہیں کہ ان کی قل ہو اللہ کی تلاوت کی وجہ سے اللہ کا غضب ٹھنڈا ہو جاتا ہے, اللہ کا جلال ٹھنڈا ہو جاتا ہے. حدیث پاک ہے کچھ پرندے ایسے ہیں, کچھ فرشتے ایسے ہیں جو چونچ والوں کی شکل